बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज बवासीर का इलाज लेकर हाज़िर हुआ हूँ। एक इलाज नहीं, दो नहीं, 14 नुस्खे लेकर हाज़िर हुआ हूँ जो आपको आसानी से मुयस्सर हो। आप उसको इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको बहुत ही जल्द फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा। हमारे दवाखाना के अक्सर मशहूर व मरूफ नुस्ख़ाजात भी इसमें शामिल हैं, लेकिन आपको जो पसंद आए आपने इसको इस्तेमाल करना है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारे ये वीडियो बवासीर के बारे में, बवासीर का इलाज, चाहे आपको बवासीर खूनी है, चाहे आपको बवासीर मौके वाली है, चाहे आपको बवासीर बादी है, चाहे आपको किसी भी किस्म की मकद में पखाने वाली जगह पर तकलीफ़ है, तो आपने इनमें से कोई भी नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो आपकी तकलीफ़ जाती रहेगी। तो मोहतरम, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, आपको हमारे नुस्ख़ाजात पसंद आए, तो हमारी आपसे अपील है, आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। ये आपकी तरफ से मोहब्बत और प्यार होगा। तो मैं उम्मीद रखता हूँ आज ये वीडियो जिन दोस्तों को बवासीर का मसला है, चाहे एक दिन से है, एक महीने से है, या 1 साल से है, 5 साल से मर्ज है, या 10 साल से है, चाहे आपको कितनी भी पुरानी बवासीर है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने इस नुस्खे को, इस वीडियो पर अमल करना है और आपकी बीमारी दुम दबा कर भाग जाएगी। अगर आपको मौके हैं तो वो मौके जो हैं आहिस्ता आहिस्ता खुश्क हो जाएंगे। अगर आपको खून आता है तो वो आपका खून रुक जाएगा। अगर आपको तकलीफ़ होती है मकद की जगह पर तो वो भी इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगी। मैं उम्मीद रखता हूँ आपको ये वीडियो इंतहाई ज़्यादा पसंद आएगी, ख़ास करके जिन दोस्तों को बवासीर की तकलीफ़ है। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, अपने नुस्ख़ाजात की तरफ, जो आप देखना चाहते हैं, जो आप सुनना चाहते हैं। मेरी आपसे फिर रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, चाहे आपकी उम्र कितनी भी है, आपको ज़िंदगी में किसी भी वक्त तकलीफ़ हो सकती है। इससे बचना हर बंदे की, हर मर्द की, हर औरत के लिए ये बहुत ही आसान नुस्ख़ाजात मैं आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ। बवासीर एक शदीद तकलीफ़ में मुब्तला करने वाली एक ऐसी बीमारी है जो हम किसी को बताना भी पसंद नहीं करते, किसी के सामने ये बताते हुए शर्माते हैं। आज मेरे पास एक आदमी आया, एक दोस्त आया, उसकी उम्र होगी तकरीबन 40 साल के करीब, काटन का सूट पहना हुआ था, बहुत शाश बशाश था। कहता कि हकीम साहब, मुझे एक तकलीफ़ है, तो मुझे शर्म आ रही है, मैं किसी को बात करूं, किसी को बताऊं। मैंने कहा कौन सी शर्म है, आप बताएं। आखिर पर उसने क्या बताया कि मुझे बवासीर है, उसको अक्सर ब्लीडिंग भी होती रहती है, मौके भी हैं, तकलीफ़ बहुत रहती है। तो मेरे भाइयों, अगर किसी को भी किसी भी किस्म की तकलीफ़ है तो उसको अपने अजीज़ व अकारब को, जो आपको अजीज़ है, चाहने वाला, आपका दोस्त है या आपके घर में से कोई भी है, उसको बताएं, या फिर अपने करीबी मुस्तनिद मालिज से मिलें, अपनी बीमारी का हाल उनसे शेयर करें। मेरे भाइयों और मेरी बहनों और मेरी माँओं और मेरे बुज़ुर्गों, बवासीर एक ऐसी शदीद तकलीफ़ है जो इंसान को तड़पा देती है। 2 दिन पहले एक मरीज़ मेरे पास आया, वो हमारे पास बैठने लगा तो उसको इतनी तकलीफ़ हुई थी, वो फिर खड़ा हो गया।
یعنی اس کو بیٹھا بھی نہیں جا رہا تھا، نہ تو وہ کسی صوفہ پر بیٹھ سکتا ہے، نہ وہ بینچ پر بیٹھ سکتا ہے، نہ وہ بائک چلا سکتا ہے۔ میرے بھائیوں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ یہ بیماری جو ہے مقد کے راستے کی، مقد کے اندر جو پخانے کا راستہ ہوتا ہے وہاں پر ایک رگ ہوتی ہے، وہ پھول جاتی ہے، یا پھر اس جگہ پر مسے بن جاتے ہیں، موقع بن جاتے ہیں۔ کسی کو مٹر کی طرح، ایک میرے پاس مریض آیا، اس نے بتایا، میں نے پوچھا کہ آپ کو کتنے موقع ہوں گے؟ 1 2 3۔ کہتا ہے 1 2 کی بات نہ کریں، گچھے ہیں جیسے انگور کا گچھا ہوتا ہے۔ تو تکلیف سے وہ تڑف رہا تھا۔ تو میں نے اس سے پوچھا، بھائی آپ نے علاج نہیں کروایا؟ کہتا بس ایسے ہی دن گزرتے جا رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، میرا مقصد آپ کو بتانے کا یہ ہے کہ اگر آپ کسی مستند حکیم صاحب کے پاس نہیں جانا چاہتے تو پھر آپ یہ چند ٹوٹکے میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آپ اس کو گھر میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کو عارضی فائدہ بھی ہوگا، مستقل فائدہ بھی ہوگا۔ جیسے جیسے آپ اس کو استعمال کرتے جائیں گے، آپ کی مرض جو ہے بواسیر کی، موقع والی بواسیر ہے، خونی بواسیر ہے، یا پھر بادی بواسیر ہے۔ بادی بواسیر کس طرح کی ہوتی ہے؟ اتنی شدید تکلیف ہوتی ہے، نہ تو اس کو موقع ہوتے ہیں، نہ بلیڈنگ ہوتی ہے، یعنی خون آتا ہے، لیکن وہ تکلیف ہوتی ہے، اس کو بادی بواسیر کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کئی دوست احباب جو ہیں، مستند حکماء کرام یا طبیب حضرات، اس کے نام انہوں نے رکھے ہوئے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اب چلتے ہیں کہ ہم نے اس کا علاج کیسے کرنا ہے۔ میری آپ سے پھر ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ تو میرے بھائیوں، زیتون کا تیل اور سرسوں کا تیل آپ نے لینا ہے۔ ہم وزن لے لیں، چھوٹی چھوٹی شیشیاں لے لیں، یا پھر آپ 50 ml لے لیں، اتنا ہی بہت ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ زیتون کا تیل لے لیں، اس کے اندر یعنی 1 چمچ آپ نے زیتون کا تیل لینا ہے، اور 1 چمچ جو ہے سرسوں کا تیل لینا ہے۔ اس کے اندر اس کے برابر گلیسرین، وہ اس کے اندر ڈال کر آپ نے کسی پیالی میں یا کسی شیشی میں، ڈبیا میں ڈال کر اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے۔ تو پھر آپ نے بواسیر کی جس جگہ پر آپ کو تکلیف ہو رہی ہے یا جلن ہو رہی ہے، اگر آپ کو چاہے تڑفا دینے والی تکلیف ہے، تو آپ نے پخانہ کرنے سے پہلے آپ نے اس زیتون کا جو روغن ہے، سرسوں کا جو روغن ہے، اس کو گلیسرین میں مکس کر کے تو آپ نے پخانے والی جگہ پر لگانا ہے۔ اندر اور باہر لگائیں گے تو آپ کی جلن بھی نہیں ہوگی، آپ کو پخانہ بھی آسانی سے آ جائے گا۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ نے اس کو مسلسل صبح دوپہر شام اگر آپ نے اس کو استعمال کرتے رہے تو آپ کے جو مقد پر مسے بنے ہوئے ہیں وہ آہستہ آہستہ خشک ہوتے چلے جائیں گے۔ دوسرے نمبر پر میں آپ کے لیے نسخہ جو لے کر آیا ہوں وہ ہے بہت ہی مزیدار۔ آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ کو مزہ آئے گا۔ تو میرے بھائیوں، آپ نے دہی کی لسی لینی ہے۔ اگر چاٹی کی لسی مل جائے تو کیا ہی بات ہے۔ تو اس میں آپ نے 1 چمچ جو ہے دیسی اجوائن، اس کو آپ نے باریک پاؤڈر کر لینا ہے۔ باریک پاؤڈر کر کے آپ نے 1 ٹی اسپون کھا کر اوپر سے آپ نے دہی کی لسی یا پھر چاٹی کی لسی یہ آپ نے نوش کرنی ہے، پینی ہے۔ تو لیکن آپ نے کب کھانی ہے؟ کھانے کے بعد۔ جب بھی اگر آپ کو بواسیر کا مسئلہ ہے، چاہے آپ کو موقع ہیں یا پھر خونی بواسیر ہے، تو آپ نے جوائن جو ہے کھانے کے بعد 10-15 منٹ بعد آپ نے اس کو 1 ٹی اسپون کھا کر اوپر سے چاٹی کی یا دہی کی لسی پینی ہے۔ آپ جتنی بھی پی سکتے ہیں، 1 گلاس 2 گلاس جگ تک پی سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں،
तीसरे नंबर पर जो मैं आपके लिए नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो है आंवला। आपने लेना है, इसको आप खुद भी खुश्क कर सकते हैं। अगर आप खुद नहीं खुश्क करना चाहते तो आप बाज़ार से, पंसारी की दुकान से आंवला ले आएँ, उसके अंदर से गुठलियाँ निकाल कर तो आपने उसके ऊपर वाली जो गिरी होती है, स्याह रंग की होती है, वो नोट कर लें। इसको आपने बारीक पाउडर करके सुबह, दोपहर, शाम आपने लस्सी के साथ, दही की लस्सी या फिर चाटी की लस्सी, ये आपने लाजमी पीनी है। तो इंशाल्लाह चाहे आपको खुश्क बवासीर है, खूनी बवासीर है, तो इंशाल्लाह दुम दबाकर भाग जाए, ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, चौथे नंबर पर जो आपके लिए नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो है आपने मूली लेनी है। मूली को आपने इस्तेमाल कैसे करना है, कौन सी बवासीर के लिए इस्तेमाल करना है। अगर आपको खून वाली बवासीर है, खूनी बवासीर है, आपकी ब्लीडिंग रुक नहीं रही, तो आप कच्ची मूलियाँ खाएं। सब्ज़ी की दुकान से आप मूलियाँ लाएं, उसका छिलका उतार कर उसको काटें और खाएं। जितनी खा सकते हैं खाएं, 1, 2, 3। तो मेरे भाइयों, इसका दूसरा नुस्खा ये है कि मूली को कूट कर या फिर गाजर वाली जूस वाली जो मशीन होती है उसमें से इसका पानी निकाल कर, मिसाल के तौर पे 1 चम्मच आपने मूली का पानी ले लें, इसके अंदर आपने 1 चम्मच देसी घी का डाल देना है। गरम गरम आपने लेना है, उसके अंदर आपने मूली का पानी डालकर मिक्स करना है और सुबह शाम इसको नोश करना है। तो इंशाल्लाह आपका जो खूनी बवासीर का मसला है वो हल हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, ख़ास करके उन अफराद के लिए जिनको मसे हैं, जिनको मौके वाली बवासीर है, उनके लिए हमारा दवाखाना का मरूफ नुस्खा जो इस वीडियो में 5वें नंबर पर है वो है, जिन दोस्तों को मौके हैं रफ़ा हाजत के लिए पखाना करते वक्त बहुत तकलीफ़ होती है, मेरी उनसे गुजारिश है पखाना करने से पहले आपने फटकड़ी लें, 2 या 3 चम्मच इसका पाउडर लें, एक पानी में मिक्स करें, अच्छी तरह मिक्स करके लोटे में या किसी भी जो भी वाशरूम में आपके हो उसके अंदर डालकर आपने उसके साथ इस्तंजा करना है। यानी मकद को अच्छी तरह आपने धोना है। अगर खूनी बवासीर है तब भी आपको फ़ायदा होगा। तो मेरे भाइयों, 6ठे नंबर पर जो नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं वो है पपीता। पपीते का मौसम, अक्सर बाज़ार में पपीता मिलता रहता है। तो मेरे भाइयों, अगर आपको बवासीर की तकलीफ़ है, चाहे खूनी है, मौके वाली है या फिर किसी तरह की भी है, आपको पखाने में तकलीफ़ होती है, तो आपने पपीता का इस्तेमाल करना है। रोज़ाना थोड़ा सा पपीता आप ज़रूर खाएं। तो मेरे भाइयों, अगर आपको बवासीर है, गाजरों का मौसम है, आजकल भी आज ही गर्मियों का मौसम है, तो सब्ज़ी वाली दुकान पर गाजरें पड़ी हुई थी, चुकंदर भी मिल जाती है। तो मेरे भाइयों, 1 कप गाजर का जूस निकाल कर उसके अंदर 1 चुकंदर का पानी भी निकाल लें, उसको मिक्स करें और उसको नोश करें। तो मेरे भाइयों, चुकंदर और गाजर का जूस जो है मिक्स करके पीने से बवासीर की तकलीफ़ जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो मेरे भाइयों, बाथू का साग जो है ये भी आगे मौसम आने वाला है। अगर आपको बादी बवासीर है या फिर मौके वाली बवासीर है, तो मेरे भाइयों, बवासीर के लिए बाथू का साग खाएं। बाथू को कूट कर इसका पानी या इसका रस निकाल कर वो भी आप पी सकते हैं। तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। या फिर आप बाथू को उबाल कर इसका जो कहवा बने उसको भी आप पिएं, तो आपकी बवासीर इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं आपको खूनी बवासीर ख़त्म हो जाए,
تو پھر آپ میتھی دانہ لے کر اس کو باریک پاؤڈر کر لیں، اس کو 1 ٹی سپون صبح دوپہر شام ابلا ہوا ٹھنڈا دودھ ہو اس کے ساتھ آپ نے 1 ٹی سپون آپ نے کھانا ہے، اوپر سے دودھ پینا ہے، تو آپ کی خونی بواسیر جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ تلسی کے پتے جو ہیں وہ آپ اس کا رس جو ہے نکال کر مقد پر موقعوں پر لگانے سے بواسیر کے جو مسیں ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو موقع ہیں، مسیں ہیں، وہ آپ کی جان نہیں چھوڑ رہے، تو آپ کسٹر آئل یعنی رینڈ کا تیل جو ہے، رینڈ کا روغن، وہ مسوں کے اوپر لگائیں تو آپ کے مسیں جو ہیں وہ بالکل آہستہ آہستہ ختم ہوتے جائیں گے۔ روز لگائیں، صبح شام لگائیں، کچھ دنوں بعد آپ کے مسیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو میرے بھائیوں، میں نے آپ کو کتنے ہی سارے نسخہ جات آپ کو بتا دیے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی ہیں۔ چائے کی پتی کو پانی میں ابال کر قہوہ بنا لیں، اس کے قہوے کو جیسے آپ چائے بناتے وقت قہوہ بناتے ہیں، 1 گلاس پانی لیں، 2 گلاس لے لیں، 1 لیٹر لے لیں، اس کے اندر 2 چمچ پتی کو ابال کر پون لیں، اس کے ساتھ آپ استنجا کریں، تو کوسا کوسا وہ پانی ہونا چاہیے۔ تو جیسے جیسے آپ اس کو استعمال کرتے جائیں گے آپ کے مسے آہستہ آہستہ ختم ہوتے چلے جائیں گے۔ اس کے علاوہ سفید زیرہ اور سونف جو ہے، ان کو باریک پاؤڈر کر کے ہم وزن اس کے اندر مصری بھی ڈال لیں، صبح دوپہر شام کھا کر 1 ٹی سپون کھا کر اوپر سے لسی پی لیں، دہی کی لسی پی لیں یا پھر چاٹی کی لسی پی لیں۔ تو میرے بھائیوں، آپ کی بواسیر یا پھر آپ کے کسی بھی چاہنے والے کو بواسیر ہو، اس کو استعمال کریں تو اس کی بواسیر ختم ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، بواسیر کا مریض جو ہوتا ہے اس کو چاہیے مرچ مسالہ چاول اور بریانی، اس طرح کی تیز مسالہ جات والی اشیاء سے پرہیز کرنا چاہیے، کچی سبزیاں کھانے کی کوشش کرنی چاہیے، کدو، لوکی، توریاں، اس طرح کی مولی جو ہے وہ بھی اس کے لیے بہت ہی کمال کی چیز ہے، وہ اس کو استعمال کریں۔ اگر آپ کو میرے بھائیوں اور بہنوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فارورڈ کریں اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کریں۔ تو محترم میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ ہمارے دواخانہ پر آنا چاہتے ہیں، ہمارا دواخانہ ہے کیو بلاک ماڈل ٹاؤن لاہور میں، طیبہ دواخانہ۔ دوسرا ہمارا طیبہ دواخانہ مین ملتان روڈ سندر اڈا لاہور میں ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں ہم سے کسی بھی مرض کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو ابھی سے رابطہ کریں۔ ہمارا موبائل نمبر واٹس ایپ نمبر ہے 0302419692۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔